बेशक नाजरीन, इसी अफसोसनाक बात के साथ यकीनन ये उन भाइयों की जानिब इशारा है कि जो अपनी बहनों के साथ ये नारवा सलूक करते हैं। यकीनन वो ये इस वक्त सोच नहीं रहे होते उन चंद जमीन के टुकड़ों की खातिर, उन चंद रुपयों की खातिर, उन चंद सिक्कों की खातिर जो उस वक्त उनको अपनी जेब में जाते दिखाई दे रहे होते हैं, एक जीती जागती बहन का सौदा कर डालते हैं। ये कहाँ का इंसाफ है? क्या ये हवा की बेटी के लिए मुनासिब है? क्या ये आपके घर की इज्जत के लिए मुनासिब है? वो इज्जत जिसे आप सेंध सेंध कर रखते हैं, जिसे आप छुपा छुपा के रखते हैं दुनिया की बुरी नजरों से, और फिर उसे खुद ही एक ऐसे दोजख में धकेल देते हैं कि जिसमें वो दिन रात सिर्फ जलती है और कुछ नहीं जानती, क्योंकि जीना तो वो भूल जाती है। हम खुद उससे उसकी जिंदगी कैसे छीन लेते हैं? हम इतने सफाक कैसे हो जाते हैं? हम वो भाई जो हम मैं यकीन करें, जब मुझे भाइयों का वो याद आता है, मुझे अपने भाई याद आते हैं। मेरे भाई, अल्लाह ताला उनको जिंदगी दे, सेहत दे, तो ऐसे बहुत सारे भाई हैं, ऐसी बहुत सारी बहनें हैं जो मान है कि वो कहती हैं कि वाकई हमारे भाई हमारा मान है, हमारा फख्र है, हम उनके साथ चलते हैं तो हमारा सर बुलंद हो जाता है। लेकिन ऐसी बहनें कि जहां पर हम देख रहे हैं कि 2000 का रेशो अगर हमारे सामने आ रहा है तो उस मुट्ठी भर तादाद को हम कैसे फरामोश कर सकते हैं, क्योंकि वही मुट्ठी भर तादाद हमारे लिए पकड़ का बाइस हो जाएगी अगर हम आंखें बंद कर देंगे। इसी बात के साथ मैं नुज़रत की जानिब आऊंगी आप लोगों से ये सवाल करते हुए कि आप लोगों को अपनी बहनों का कितना ख्याल है? सिर्फ बहन वही नहीं जो आपके घर में है, अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाइए, आपको अपनी बहुत सारी बहनें दिखाई देंगी। तो मुझे बताइए कि आप अपनी बहनों का मुस्तकबिल कैसा चाहते हैं? आपकी जुबानी जानना चाहूंगी यकीनन प्रोग्राम हवा की बेटी में कि बहनों के लिए क्या क्या तहफुजात हैं जो एक भाई सोचता है। तो मुझे आप लोगों की राय बहुत जरूरी चाहिए, प्रोग्राम में जरूर शामिल हो जाइएगा, क्योंकि ये वो बहनें हैं कि जो हर ईद पर, हर चांद रात पर सिर्फ दरवाजे की तरफ यूं बार बार ताकती हैं कि उनका भाई उनके लिए ईदी लेकर नहीं, लेकिन ईद की खुशी का पैगाम बनकर आएगा। इसी बात के साथ नुज़रत में आपकी जानिब आना चाहूंगी, कानूनी तौर पे जो तहफुजात, जिस तरह भी हम बात कर रहे हैं, कुरान से निकाह कर दिया जाता है, जो जायदाद उसके हिस्से की होती है वो बचा ली जाती है। क्या कहेंगी आप कानूनी तौर पे उनके लिए क्या तहफुजात है, किस तरह से वो अपने हक के लिए आवाज उठा सकते हैं? देखिए, ये तो हमारे यहाँ जो बहनों को सॉरी टू से कि इस्लाम में हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हुकूक दिए गए बेटियों को, बहनों को, कि अपनी राय का इजहार कर सकती हैं और अपने बाप से, भाइयों से अपनी राय का, एक अच्छी राय का इजहार कर सकते हैं। उससे हमारे माशरे में दबा दिया जाता है। ये एक गैर इस्लामी हमने एक रिवायत अपनाई हुई है और इसकी वजह से बहनें जो हैं इस तरह से बहुत सारे अपने हुकूक की वजह से रह जाती हैं। और अब अगर वो कभी ज़ुबान खोलना भी चाहें तो उन्हें, जैसे कि जहाँ आरा साहिबा ने फरमाया कि बहुत सारे मजालिम का उनको सामना करना पड़ता है। तो ऐसे में ऐसा नहीं है कि उनके लिए कोई हुकूक नहीं है, कोई राहें नहीं है हमारे दीन ने या हमारे जो यहाँ के आइली कवानीन हैं उसमें ऐसी राय नहीं। यकीनन यहाँ पे जो कवानीन बनाए गए हैं, पाकिस्तान में जो कवानीन इस्लामी कवानीन है, उसमें न सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि हर जो मज़ाहिब के लोग यहाँ रहते हैं उनके लिए उसके अकॉर्डिंगली कवानीन यहाँ मौजूद हैं ख़वातीन के हुकूक की हिफाजत के लिए, बहनों या बेटियों के हुकूक की हिफाजत के लिए। तो ऐसे जहाँ पे कुरान से शादी कर दी जाती है या जायदाद की जो इनहेरिटेंस में हमारी जायदाद आनी होती है या आ चुकी होती है, उसको दबाने के लिए, उनके हुकूक गज़ब करने के लिए जो किया जाता है, तो राहें यकीन है वो कोई ना कोई रास्ता अपना कर कवानीन को जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इल्म हासिल करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये किसी भी रास्ता अपना कर किसी भी सेफ साइड इज्जत के साथ अप्रोच करें। ऐसी NGOs हैं और ऐसे अब तो बहुत ज़्यादा कानून की सुनवाई है यहाँ पर। अच्छा, यानी आपका कहना ये है कि कोशिश करनी चाहिए कि आपके करीबी इलाके में जो कोई ऐसी NGO काम कर रही है, काम करे, उनके पास जाएं, उनसे रब्ता करें ताकि वो आपको सही रास्ता आपके लिए और आपकी मदद कर सके। अगर आप जाती तौर पर उस जहन्नुम से नहीं निकल सकती हैं या जो आपके साथ मजालिम हो रहे हैं उससे नहीं निकल सकती हैं, तो आपके हक को बचाने के लिए वो आपकी मदद कर सकें। ठीक है, इसी बात के साथ कॉलर है हमारे साथ, माजरत के साथ मैं आपकी कतई कलामी की माफी चाहती हूँ। हमारे साथ कॉलर है, इनको शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? जी, मैं कराची से सोनू बात कर रही हूँ। क्या नाम बताया मेरी बहन? जी, मैंने कराची से सोनू बात कर रही हूँ। सोनू, क्या कहेंगी आप?
جی میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میری شادی جو ہوئی ہے بلوچوں میں ہوئی ہے نا، اچھا. تو میری بہنیں ہیں جو وہ مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتی ہیں، لیکن جہاں پہ میں گئی ہوں انہوں نے بالکل میری عزت نہیں رکھی. مجھے پرسوں اتنا مارا ہے انہوں نے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی ہوں. انہوں نے مجھے دروازے میں کھڑے ہو کے گالیاں دی. میری شادی، میں ہوں پنجابی ہوں میں، لیکن انہوں نے بہت برا سلوک کیا میرے ساتھ. سونو، جس دن سے آپ کی شادی ہوئی ہے اس دن سے آپ کے ساتھ یہی رویہ ہے ان کا؟ نہیں اس دن کے ساتھ یہ نہیں ہے، بس ایک چھوٹی سی بات کی وجہ سے انہوں نے اتنی بڑی لڑائی کی ہے. آپ یقین کریں 10 عورتیں میرے اوپر آئی تھیں. میں 18 سال کی ہوں، میں آپ کو کیا بتاؤں. ایک بیٹا ہے، ایک اب بیٹا میری ہے. عزت کیا رہ گئی ہے اس خاندان میں؟ سونو، سب کے آپ سامنے کیا انہوں نے چاہ مجھے رہی بے ہیں؟ عزت کی ہے. جی اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے سونو، ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ تھوڑی ہمت سے کام لیں، حوصلے سے کام جی لیں. آپ مجھے یہ بتائیں اس وقت آپ کیا فیصلہ کر رہی ہیں، کیا سوچ رہی ہیں؟ آپ کو قانونی مدد چاہیے یا آپ دینی حوالے سے کوئی رہنمائی چاہ رہی ہیں؟ جی میں یہی پوچھنا چاہتی ہوں کہ آج ان کے خلاف کیس ہو سکتا ہے. انہوں نے میرے بال کھینچے، میری کمر پہ مارے. میرے شوہر نے اتنی مار کھائی ہے میری وجہ سے کہ میری بیوی کو مت مارو، آپ 10 اتر رہے ہو ایک کے اوپر. حالانکہ میں نے ان کے ساتھ اتنی رکھی ہے نا، آپ یقین کریں کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں ہے. بہت میں ماشاءاللہ میں نے آئی کام کیا ہوا ہے، اور سونو، میں آپ کی میرا گفتگو نصیب سے اللہ تعالیٰ نے ایسی جگہ پہ دیا. ماشاءاللہ میرے سسرال والے بہت اچھے ہیں، لیکن جنہوں نے ایسا سلوک کیا نا، میں تو کہتی ہوں اللہ تعالیٰ خود ان سے حساب لے گا. بے شک اٹس مین کہ آپ سونو، آپ دینی رہنمائی چاہ رہی ہیں. ہم یقیناً آپ کی بات کو سمجھتے ہوئے اس وقت آپ کو جس حوصلے کی، جس ہمت کی ضرورت ہے، پروگرام ہوا کی بیٹی خاص طور سے آپ جیسی بہنوں کے لیے. سونو بہت شکریہ آپ پروگرام میں شامل ہوئی. اس بات کے ساتھ کہ بات بلوچ، سندھی، پنجابی یا پٹھان کسی بھی ایسی نسل کی نہیں ہے، بات انسانیت کی ہے. سب سے بڑی چیز، ہم سب سے پہلے انسان ہیں. اگر ہم ایک انسان ہی نہ بن سکے تو اس کے بعد ہم اپنی نسلوں کو کیسے بتا سکتے ہیں کہ ہم کیا ہیں؟ سب سے پہلے ہمیں انسان بننا ہے، ایک اچھا مسلمان بننا ہے. جب ہم یہ بنیں گے تو یقیناً ہم ان رشتوں کو پہچان سکیں گے. جس طرح آج میری یہ بہن سونو روتی ہوئی پروگرام میں شامل ہوئی اور اپنی باقی بہنوں کے بارے میں وہ آج پریشان ہے کہ ایک اس کی شادی ہو چکی ہے، کہیں دوسری بہنوں کے لیے کوئی ایسا مسئلہ کھڑا نہ ہو اور کہیں پر وہ پریشانی کا باعث نہ بنے. وہ اپنی ان بہنوں کو اس آگ سے بچانا چاہتی ہے جس سے وہ خود جھلس چکی ہے. کیا کہیں گی آپ جہاں لطفی صاحب؟ اصل میں دیکھیے، ایک تو سب سے پہلی بات یہ کہ آپ نے ایک بہت اچھی بات کہی کہ سب سے پہلے کہ ہمیں انسان بننا چاہیے. دیکھیے ہمارا دین جو ہے وہ ہمیں انسان بننا ہی سکھاتا ہے. ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کیوں بنایا ہے؟ کس قدر مخلوقات ہیں دنیا کے اندر آپ دیکھیں، لیکن اس کے اندر سب سے زیادہ جو سر فہرست ہے اور ان کے اوپر سمجھ لیجئے کہ بادشاہت کر رہا ہے وہ انسان ہے ان مخلوقات پر. بے شک. اب آپ دیکھیں کہ اس کا فرض کیا بنتا ہے کہ وہ اپنا جو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اس کو اسٹیٹس دیا ہے وہ اس کو برقرار رکھے کہ نہیں رکھے. اگر وہ دوسری مخلوقات کے لیول پر آ جاتا ہے تو پھر یہ اس کی اپنی مرضی ہے، اس کے رب کی مرضی نہیں ہے. اسلام ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ سب سے پہلی بات یہ کہ جو تمہارے ارد گرد لوگ ہیں ان کے تمہارے اوپر جو حقوق ہیں ان کے حقوق ادا کرو. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے اپنے ارد گرد کے لوگوں میں اپنی فیملی کے لوگ آتے ہیں. بے شک. ہمارے یہاں ایک طریقہ یہ بھی ہے، میرا خیال ہے کہ شاید ایسی بہنوں کے ساتھ یہ بات ہو جاتی ہے کہ رشتے جب آتے ہیں تو ہم لوگ یہ نوٹ نہیں کرتے، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ جی ہم کہاں اپنی بہنوں کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. پہلے جو یعنی ججمنٹ کیا جاتا تھا وہ سب سے پہلے دیکھا جاتا تھا کہ وہ اخلاقی اعتبار سے ٹھیک کیسا ہے، ہے. اخلاقی اعتبار سے اس جی بات کو ہم بالکل یہیں سے کنٹینیو کریں گے دوبارہ. ہمارے ساتھ ایک کالر بھی ہیں، ہم ان کے ساتھ بھی ڈسکس کریں گے کیونکہ وہ بھی پروگرام میں کچھ کہنا چاہ رہی ہیں. پروگرام ہوا کی بیٹی خاص طور سے آپ لوگوں کے ان مسائل کے لیے آپ لوگوں کے سامنے لایا گیا، اور ہوا کی بیٹی جو کبھی کمزور تھی، میں امید کرتی ہوں کہ ہمارے اس پروگرام کے ذریعے اپنی اس کمزوری کو اپنے اندر سے نکال پھینکے گی. اسی بات کے ساتھ پروگرام ہوا کی بیٹی جاری ہے. آپ سے ملاقات کرتے ہیں مختصر سے بریک کے بعد.